हालेलुया। सब तशरीफ रखेंगे और हम खुदा का शुक्र करेंगे आज के इस मुबारक जुम्मा के लिए, जिस दिन मेरा और आपका कफारा हुआ, मुझे और आपको छुड़ाया गया, हमारी आने वाली नस्लों को छुड़ाया गया और हमसे पहले की नस्लों को छुड़ाया गया। इस बात को याद रखना है कि मसीह खुदावंद का जो कफारा था वो किसी एक नस्ल के नहीं बल्कि तमाम दुनिया की नस्लों के लिए रोजे अदालत के दिन तक का कफारा हुआ है। प्रेज गॉड। इस बात पे ईमान रखना है। इसलिए पौलुस रसूल कहता है कि वो एक ही बार, यानी बैलों और बछड़ों का खून तो हर साल लेके हैकल में जाया जाता था, लेकिन यीशु मसीह के बारे में लिखा है कि वो एक ही बार अपना ही खून लेकर पाक तरीन मकाम में दाखिल हुआ ताकि अबदी खलासी कराई जाए, हमेशा की जिंदगी दी जाए और यीशु मसीह के वसीला से आसमान की बादशाहत दी जाए। प्रेज गॉड। आज का जो दिन है ये फतह का दिन है, मुबारक दिन है। इसको जो गुड फ्राइडे कहते हैं, ये गुड फ्राइडे का जो ओरिजिनल नाम था वो था गॉड्स फ्राइडे, लेकिन ये 3rd सेंचुरी में गॉड्स फ्राइडे से इसको गुड फ्राइडे में तब्दील कर दिया गया। ये जो असल में इसका नाम है वो गॉड्स फ्राइडे, यीशु मसीह की याद का जुम्मा ये मनाया जाता है क्योंकि उस दिन उसने अपनी जान दी। तो भी इस गुड फ्राइडे के अंदर हम देखेंगे कि क्या हुआ। हम सब जानते हैं कि क्या हुआ और इसको गुड फ्राइडे क्यों कहा जाता है। इस दिन तो यीशु मसीह मसलूब हुआ था, फिर ये गुड क्यों है? ये तो दुख का दिन है। भले यीशु मसीह इस दिन मसलूब हुआ, इस दिन उसको मारा गया, उसको कुचला गया, तो भी उसके मारे जाने के वसीला से गुड काम यह हुआ कि मैं और आप छुड़ाए गए। हालेलुया। अगर वो इस दिन मसलूब ना होता तो मैं और आप छुड़ाए ना जाते। मैं चाहता हूं कि आज हम अपने मजमून, फ्लायर लगाइए एक मिनट, अपने मजमून को देखें कि हमारा मजमून क्या है और हम उसके फ्लायर लगाएंगे। जरा हमारा मजमून क्या है जी? सलीबी मौत ही क्यों? ये सवाल आता है ना कि सलीबी मौत ही क्यों? क्यों यीशु मसीह ने सलीब पर कफारा दिया? क्या कोई और राह नहीं थी? क्या कोई और तरीका नहीं था? क्या और किसी तरीके से यीशु मसीह मसलूब नहीं हो सकता था? क्या वो कफारा किसी और चीज से नहीं दे सकता था? आज हम देखेंगे कि सलीबी मौत ही क्यों उसने ली और सलीब का भेद क्या है, क्यों यीशु मसीह को सलीब पर कुर्बान किया गया, जबकि उस जमाना के अंदर और भी तरीके थे, मगर सलीब ही क्यों चुनी गई। आज हम इस बात की अहमियत को देखेंगे। मेरे साथ मिलकर निकालिए मुकद्दस पौलुस रसूल की मार्फत लिखा गया करंथियों की कलीसिया का पहला खत, उसका पहला बाब। पढ़े जी जरा उसकी 18वीं आयत में क्या लिखा है। क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक तो बेवकूफ़ी है, मगर हम निजात पाने वालों के नज़दीक खुदा की कुदरत है। क्योंकि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नज़दीक क्या है जी? यानी वो लोग जो सलीब पे ईमान नहीं रखते वो हलाक होने वाले हैं। वो जो सलीब पर भरोसा नहीं रखते वो हलाक होने वाले हैं, मगर वो जो सलीब के ऊपर ईमान रखते हैं उनके हक में लिखा है कि मगर उनके लिए, यानी हमारे लिए जो है वो ये खुदा की कुदरत है। हालेलुया। ये खुदा का जोर है, ये खुदा की ताकत है, इसके वसीला से हम छुड़ाए गए हैं। करंथियों का जो खत है ये करंथियों की कलीसिया को लिखा गया और इस कलीसिया में 2 तरह के लोग थे। कितनी तरह के जी? 2 तरह के लोग थे। एक गिरोह ये कहता था कि ये कैसे मुमकिन है कि एक मसलूब शख्स, एक मारा गया शख्स किसी का निजात दहिंदा हो, और दूसरा गिरोह ये कहता था नहीं, ये मसलूब शख्स मसलूब ही नहीं रहा बल्कि ये मुर्दों में से जी उठा और शागिर्दों को नजर आया,
शागिर्दों पर जाहिर हुआ और 40 दिन तक यह मसलूब शख्स इस दुनिया के ऊपर खुदा की बादशाहत की मुनादी करता रहा और फिर उन शागिर्दों के सामने कुदरत से उठा लिया गया और किबरिया की दैनी हाथ जा बैठा। तो ये दो ग्रोह के अंदर दो तरह के लोगों में बहसो मुबासा था और एक गिरोह कहता था कि ये मुमकिन नहीं है कि कोई मरा हुआ शख्स जो है वो किसी का निजात दहिंदा हो, एक मसलूब शख्स किसी का निजात दहिंदा हो, और एक गिरोह कहता था हाँ वो मरा है, वो मसलूब हुआ है, मगर अब वो आसमान के ऊपर है। और इन दोनों को मुखातिब करते हुए मर्द खुदा पालूस रसूल ने जब ये खत लिखा तो पहले बाब की 18वीं आयत में वो अपने खत का मफहूम बयान करता है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है। ये उस गिरोह को कहता है जो ये कहते थे कि कैसे मुमकिन है कि एक मसलूब शख्स जो है वो किसी का निजात दहिंदा हो। उनको ये कहता है कि तुम जो हलाक होने वाले हो तुम्हारे नजदीक ये बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक ये खुदा की कुदरत है, ये खुदा का जोर है। लेकिन सवाल फिर वही आता है कि क्यों सलीबी मौत ही यीशु को दी गई। उस जमाने में जब यीशु मसीह को मसलूब किया गया 4 तरह की अमवात थी, 4 तरह की अमवात थी। रोमी हुकूमत जो थी वो सबसे पहले नंबर पर मुजरिमों को उनका सर कलम करते थे तलवार से। दूसरे नंबर पर जो मौत थी वो जंगली दरिंदों और जंगली जानवरों के आगे मुजरिमों को फेंकते थे कि जंगली दरिंदे और जंगली जानवर उन मुजरिमों को खा जाते थे। तो पहली क्या थी जी, सर कलम करना, दूसरी जंगली दरिंदों के सामने डालना। तीसरे नंबर पर यहूदी कौम जो थी उनके पास शरीयत के मुआफिक ये इख्तियार था कि अगर कोई मुजरिम हो जिसने कत्ल के बायस को काम किया हो तो वो उसको पत्थरों से संसार करते थे। और चौथी और आखिरी मौत जो थी वो सलीबी मौत थी, जो सबसे दर्दनाक, सबसे भयानक, सबसे अजियतनाक मौत थी। और इस मौत को सिर्फ मौत नहीं बल्कि लानती मौत करार दिया गया था। और यहूदी कौम जो थी उसके पास कोई इख्तियार नहीं था कि वो यीशु मसीह को सलीब पर मसलूब करते। इसीलिए लिखा है कि वो पिलातुस के पास गए जो रोमी गवर्नर था, जिसके पास अथॉरिटी थी, जिसके पास इख्तियार था कि यीशु मसीह को मसलूब कर सके। और वो यीशु मसीह को लेकर गए क्योंकि वो उसको संसार नहीं करना चाहते थे बल्कि चाहते थे कि वो लानती मौत मरे, वो सलीब पर मसलूब हो। अगर यहूदी कौम चाहती तो उसको संसार कर सकती थी, मगर उन्होंने नहीं किया। वो लिखा है कि उसको रोमी हुकूमत के पास यानी पिलातुस के पास लेके गए ताकि वो उसके वसीला से उसको कुर्बान कर सके सलीब के ऊपर, वो उसको सलीब पर मार सके, वो उसको सलीब के ऊपर मसलूब कर सके। और असल में लगता यह है कि ये यहूदी कौम की साजिश थी, मगर ये उनकी साजिश नहीं बल्कि ये खुदा का इलाही मंसूबा था जो उनके वसीला से पूरा हो रहा था। और बाइबल मुकद्दस के अंदर हमने जो 4 अमवात देखी हैं इनमें सिर्फ एक ही मौत ऐसी है जिसको लानती मौत कहा गया। अगर आप मेरे साथ निकालें पुराने अहदनामा के अंदर इस्तिस्ना की किताब और उसका 21 बाब पढ़ें जी जरा 22 से 23 आयत में क्या लिखा है कि यहां पर लकड़ी पर लटकाए गए शख्स को मलाउन यानी लानती करार दिया गया है। जी पढ़ें। और अगर किसी ने कोई ऐसा गुनाह किया हो जिससे उसका कत्ल वाजिब हो और तू उसे मारकर दरख्त से टांग दे तो उसकी लाश रात भर दरख्त पर लटकी ना रहे बल्कि तू उसी दिन उसे दफन कर देना, क्योंकि जिसे फांसी मिलती है वो खुदा की तरफ से मलाउन है। हाँ जी, जिसे फांसी मिलती है वो खुदा की तरफ से, ये दरख्त पर लटकाए जाने के वसीला से क्या लिखे, वो खुदा की तरफ से मलाउन है। और ये लानत जो थी, सलीबी मौत की जो लानत थी, ये खुदा ने तजवीज की थी। और आप ये देखें कि खुदा जो था वो पुराने ऐहदनामा से यीशु मसीह की मसलूबियत की तैयारी करता आ रहा है। और किसी मौत के ऊपर बाइबल मुकद्दस उसको मलाउन या लानती नहीं कहती, सिर्फ सलीबी मौत ऐसी मौत थी जिसको खुदा की तरफ से लानती मौत करार दिया गया, क्योंकि खुदा पुराने ऐहदनामा से लेकर यीशु मसीह के दौर तक इस बात की तैयारी कर रहा था कि यीशु मसीह जो है
وہ ایک لعنتی موت مرے، اور خدا بنی اسرائیل قوم کا ذہن بنا رہا تھا۔ اور اگر آپ دیکھیں تو پرانے عہد نامہ کے اندر خدا نے موسیٰ کی معرفت ان کو صلیب کے اوپر ایک نشان دکھایا جو پیتل کا سانپ بنا، اور یسوع مسیح نئے عہد نامہ میں اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ جس طرح موسیٰ نے سانپ کو بیابان میں اونچے پر چڑھایا، اسی طرح ضرور ہے کہ ابن آدم اونچے پر چڑھایا جائے۔ یعنی یہودی قوم جانتی تھی کہ جو صلیبی موت ہے وہ ایک لعنتی موت ہے، جو صلیبی موت ہے وہ ایک بھیانک موت ہے، اور وہ یسوع مسیح کو آرام سے مرنے نہیں دینا چاہتے تھے، بلکہ چاہتے تھے کہ وہ ایک بھیانک موت مرے، ایک دردناک موت مرے، اور وہ ان کا ذہن تھا، جبکہ اس کے پیچھے خدا کا منصوبہ، خدا کی پلاننگ تھی کہ یسوع مسیح جو ہے وہ لعنتی موت مرے۔ لیکن پھر یہی سوال ہے کہ خدا باپ کیوں چاہتا تھا کہ یسوع مسیح لعنتی موت مرے؟ یہ سوال ذہن میں آتا ہے نا کہ کیوں چاہتا تھا؟ تو یاد رہے کہ اگر ہم نسل انسانی کی تاریخ کو دیکھیں تو نسل انسانی جو تھی وہ آدم کے گناہ کے بعد لعنت کا شکار تھی۔ بائبل مقدس یہ بیان کرتی ہے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے۔ آدم نے جب گناہ کیا تو آدم، اس کی بیوی ہوا اور اس کے بچے اور زمین کی ہر چیز بائبل مقدس کے مطابق لعنتی ٹھہری۔ آدم گناہ کے باعث لعنت میں چلا گیا۔ آدم اپنے گناہ کے باعث خدا کے حضور سے کٹ گیا۔ اگر آپ لعنت کے معنی دریافت کریں تو لعنت کے معنی یہ تھے خدا سے جدائی، یعنی جب خدا سے جدائی ہوتی تو وہ کام لعنت کے زمرے میں آتا، جب خدا سے رابطہ کٹ جاتا تو وہ کام لعنت کے زمرے میں آتا۔ اور آپ اگر دیکھیں نئے عہد نامہ کے اندر تو مسیح خداوند صلیب کے اوپر میرے اور آپ کے لیے گناہگار بھی ٹھہرا، میرے اور آپ کے لیے لعنتی بھی ٹھہرا، کیونکہ اگر وہ گناہگار نہ بنتا، اگر وہ لعنتی نہ بنتا تو میرا اور آپ کا کفارہ ممکن نہیں تھا۔ اسی لیے جب وہ صلیب پر گیا تو وہ میرے اور آپ کے لیے گناہگار بھی بنا، وہ میرے اور آپ کے لیے لعنتی بھی بنا، کیونکہ اس کا گناہگار بننا، اس کا لعنتی بننا ہمیں موت سے چھڑانے کا وسیلہ تھا۔ میں اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ اگر آپ کے گھر کے اندر آگ لگ جائے، آپ کے گھر میں آگ لگ جائے اور آپ گھر سے باہر کھڑے ہیں اور آپ کا بچہ کمرے کے اندر جل رہا ہے، اور آپ اس کو باہر سے جتنی مرضی انسٹرکشنز دیں، کیا آپ اس کو بچا سکتے ہیں؟ نہیں، آپ کو اس کو بچانے کے لیے آگ میں کودنا پڑتا ہے، اور جب آپ آگ میں کودتے ہیں تو ممکن ہے کہ آپ کے بال جل جائیں، آپ کا چہرہ جل جائے، آپ کا جسم جل جائے، مگر جب آپ کودتے ہیں تب بچے کو نکال سکتے ہیں۔ ایسے ہی ہے، تو خداوند یسوع مسیح جو تھا وہ میرے اور آپ کے لیے گناہگار بنا، میرے آپ کے لیے لعنتی بنا، اور اس نے موت کو چنا تاکہ ہمیں موت سے نکال سکے۔ ہیلیلویا! اگر وہ لعنتی نہ بنتا، اگر وہ گناہگار نہ بنتا تو میں اور آپ یاد رکھیں کبھی بھی برکت میں داخل نہ ہوتے۔ یہ اس کے لعنت میں داخل ہونے اور گناہگار بننے کے باعث میں اور آپ برکت میں داخل ہوتے ہیں۔ میرے ساتھ نکالیں دوسرا کرنتھیوں اس کا 5واں باب، پڑھیں جی ذرا اس کی 21 آیت میں کیا لکھا ہے۔ دوسرا کرنتھیوں 5 باب اس کی 21 آیت۔ جو گناہ سے واقف نہ تھا اسی کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائے۔ جی ہاں، جو گناہ سے واقف نہ تھا، لکھا اسی کو، یعنی یسوع مسیح کو اس نے ہمارے واسطے گناہ ٹھہرایا تاکہ اس میں، ہاں جی پڑھیں آگے، اس میں تاکہ ہم اس میں ہو کر خدا کی راست بازی ہو جائے۔ یعنی یسوع مسیح کا گناہگار بننا ہماری راست بازی کا باعث تھا۔ اور ایک اور حوالہ پڑھیں، گلتیوں کا خط اس کا 3 باب، یہاں پر پالوس بتاتا ہے کہ یسوع مسیح ہماری خاطر لعنتی بنا۔ نکالیں گلتیوں کا خط اس کا 3 باب اور پڑھیں ذرا 13ویں آیت سے۔ مسیح جو ہمارے لیے لعنتی بنا اس نے ہمیں منہ لے کر شریعت کی ہاں جی، لعنت سے، مسیح جو ہماری خاطر کیا بنا جی؟ لعنتی بنا، اس نے ہمیں مول لے کر کیا کیا جی؟ شریعت کی لعنت سے آزاد کرایا ہے۔ یعنی وہ ہمارے لیے گناہگار بنا، وہ ہمارے لیے لعنتی بنا، اور جب وہ گناہگار اور لعنتی بنا تو اب ایک کام تھا کہ مرنا ہے،
तो फिर वो हमारे लिए लानती मौत मरा, और जब वो लानती मौत मरा तो उसके बाइस मैं और आप निजात में दाखिल हुए। अगर वो लानती मौत ना मरता, अगर वो लानती ना बनता, वो गुनाहगार ना बनता हमारे लिए, तो हम कभी भी याद रखें कि निजात में दाखिल ना होते। इसलिए याद रखें कि जो सलीब का पैगाम है उसको आप इंसानी हिकमत से नहीं समझ सकते हैं। सलीब जो है ये खुदा की मोहब्बत का इजहार है, सलीब खुदा का इंसाफ है, सलीब खुदा की कुदरत है, ये खुदा की कुव्वत का वो निशान है जो इस दुनिया के अंदर कायम किया गया। इसलिए पौलुस कहता है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। आप सलीब की कुदरत को इस तरह से भी जान सकते हैं कि जब से ये सलीब मुतारफ करवाई गई है, मसीहत के अंदर बेशुमार फिरके जो है वो उन्होंने जन्म लिया, और ये जो फिरके हैं इन फिरकों के अंदर बहुत से तजादात पाए जाते हैं। कोई बपतिस्मे का इनकार करता है और कोई इसका इकरार करता है, कोई रूह कुदस का इनकार करता है और कोई इसका इकरार करता है, कोई मुर्दों की क़यामत का इकरार करता है, कोई इसका इनकार करता है, कोई मसीह खुदावंद के बुत की परस्तिश का इनकार करता है और कोई इकरार करता है, कोई खतना का इनकार करता है, कोई इकरार करता है, कोई यीशु मसीह को बाप कहता है, उसी को रूह कुदस कहता है, कोई यीशु मसीह को फरिश्ता कहता है, कोई उसको नबी कहता है। मगर जितनी डिनोमिनेशंस हैं, जितने फिरके हैं, जितनी जातें हैं, जितने मसीही हैं, वो अगर किसी बात पर मुत्तफिक हैं तो वो एक बात है और वो यीशु मसीह की सलीब है। हालेलुया। यहां पर कोई इतराज नहीं है, यहां पर एक ही बात पे ईमान है हर मसीही का कि यीशु मसलूब हुआ, उसने मेरे और आपके लिए सलीब पर जान दी है। सलीब एक ऐसा निशान है जिस पे किसी का कोई इतराज नहीं है। इसीलिए मर्द खुदा पौलुस रसूल कहता है कि सलीब का पैगाम हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक क्या है जी? खुदा की कुदरत है। और यहां तक कि सुने, एक कौम यह भी कहती है, सलीब की कुदरत को सुने, सलीब की कुदरत को समझे, एक कौम यह भी कहती है कि उसको मसलूब ही नहीं किया गया, बल्कि सलीब पर कोई हम शक्ल था, यानी सलीब का जिक्र वो भी करते हैं। हालेलुया। क्योंकि सलीब के अंदर अजीब कुदरत है, सलीब ने दुनिया की तारीख को बदल दिया है। और सलीब जो है ये अबलीस की शिकस्त है। अबलीस जानता था कि जिस दिन सलीबी मौत होगी उस दिन मेरी शिकस्त होगी, और उस दिन अबलीस को हराया गया सलीब के ऊपर, क्योंकि सलीब का पैगाम ही कुदरत का पैगाम है। यीशु मसीह ने सलीब के ऊपर मसलूब होकर इस बात को साबित किया कि वो मेरा और आपका खुदा है। हालेलुया। आई एम सॉरी, आप सोचते होंगे भाई साहब आज पानी क्यों इतना पी रहे हैं। मैं अभी भी आने से पहले मुझे टेम्परेचर था, पूरी रात टेम्परेचर रहा, और जब मैं अभी आने से पहले 2 बजे का टाइम था, खुदा के पाक ने मुझे बोला उठ पाक इशा ले और तू आज मेरा पैगाम देगा। हालेलुया। तो मेरा गला बहुत खुश्क हुआ है, फिर भी मैंने आज बेटा यर्मिया भी नहीं आ सका, लेकिन मेरा ईमान है, मैं हमेशा इसकी बात करता हूं कि ये बड़ी ताकतवर चीज है। आए इस पाक मेज के लिए जोर तालियां बजाएंगे। ये हमें खड़ा कर देती है, ये हमें कुव्वत और जोर बख्शती है, ये हमारी ताकत है। इसलिए आज हम उसकी ताकत को, उसकी सलीब को समझ रहे और सीख रहे हैं। आप जानते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत ने इस दुनिया की तारीख को बदल दिया है। खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत ने इंसानी ज़हन को बदल दिया है। खुदावंद यीशु मसीह की मसलूबियत ने अबलीस को शिकस्त दी है, और सिर्फ 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल के लिए, बल्कि हमेशा के लिए उसको शिकस्त दे दी है। और इस बात को साबित किया, खुदा ने उसे इख्तियार छीना, वो इख्तियार जो बाग़े अदन में उसने छीना था। आप जानते हैं कि जब आदम को बनाया गया तो आदम को मौत के लिए नहीं बनाया गया था। जब आदम को तख्लीक किया गया था तो आदम को जिंदगी के लिए तख्लीक किया गया था। आदम हमेशा की जिंदगी के लिए कायम किया गया था। खुदा ने आदम को इंस्ट्रक्शंस दी कि जब अगर तूने इस फल में से खाया तो तू मरा, यानी उससे पहले जो था वो आदम के लिए मौत नहीं थी। मेरे साथ निकाले पैदाइश की किताब, उसका दूसरे बाब की पढ़े जी, कहां से ये लानत शुरू हुई और कहां से गुनाह शुरू हुआ। दूसरे बाब की पढ़े जरा 15वीं आयत से क्या लिखा है। और खुदावंद खुदा ने आदम को लेकर बाग़ अदन में रखा
کہ اس کی باغبانی اور نگہبانی کرے. جی ہاں. اور خداوند خدا نے آدم کو حکم دیا اور کہا کہ تو باغ کے ہر درخت کا پھل بے روک ٹوک کھا سکتا ہے، لیکن نیک و بد کی پہچان کے درخت کا کبھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا. کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا کیا ہوا جی؟ مرا. اس کا مطلب کیا ہے کہ موت جو تھی، موت کی قوت جو تھی، وہ اس دنیا میں پہلے سے قائم تھی. اس لیے تو خدا نے کہا کہ جس روز تو نے کھایا تو. اب سوال یہ ہے کہ اگر موت، بہت سارے علماء یہ کہتے ہیں کہ جی آدم کے مرنے کے بعد موت آئی. نو، آدم کے گناہ کے بعد موت آئی. آدم کے گناہ سے پہلے موت تھی. اگر موت وجود نہ رکھتی تو خدا کبھی یہاں پر موت کو متعارف نہ کرواتا. اس کا مطلب کیا ہے کہ اس سے پہلے کہ آدم گناہ کرتا، موت اس دنیا میں موجود تھی. مگر سوال یہ کہ یہ موت ہے کس کے لیے تھی؟ اگر آپ بائبل کی سٹڈی کریں تو یہ موت جو تھی، یہ موت ابلیس کے لیے اور اس کے فرشتوں کے لیے تھی. اور خدا نے آدم کو بولا کہ جس روز تو نے اس پھل میں سے کھایا تو مرا. یعنی تو نے یہ پھل نہیں کھانا، ورنہ وہ موت جو میں نے ابلیس کے لیے بنائی ہے وہ تیرے پر آ جائے گی. مگر آدم اس بات کو نہ سمجھ پایا اور آدم نے وہی کام کیا جو لوسیفر نے کیا تھا. آپ جانتے ہیں ابلیس کا گناہ کیا تھا؟ ابلیس کا گناہ یہ تھا کہ وہ خدا کی مانند بننا چاہتا تھا. وہ خدا کے تخت سے بھی اونچا اپنا تخت لگانا چاہتا تھا. اس کی خواہش تھی کہ وہ خدا کے تخت سے اوپر چلا جائے، اور ایگزیکٹ یہ کام انسان نے کیا اور وہ خدا کے حضور سے کٹ گیا. اگر آپ پڑھیں تیسرے باب کی، پڑھیں جی ذرا پہلی آیت سے کیا لکھا ہے. اور سام کل دشتی جانوروں سے جس کو خداوند خدا نے بنایا تھا چالاک تھا، اور اس نے عورت سے کہا کیا واقعی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا؟ عورت نے سام سے کہا کہ باغ کے درختوں کا پھل تو ہم کھاتے ہیں، پر جو درخت باغ کے بیچ میں ہے اس کے پھل کی بابت خدا نے کہا ہے کہ تم نہ تو اسے کھانا اور نہ چھونا، ورنہ مر جاؤ گے. تب سانپ نے عورت سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے، بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک و بد کو ہاں جاننے جی، لگے. تم کس کی مانند ہو جاؤ گے جی؟ تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے. جو کام ابلیس نے کیا اسی کام کے لیے پرووک کرتا ہے آدم حوا کہ تم خدا کی مانند بن جاؤ گے، کیونکہ وہ خود خدا کی مانند بننا چاہتا تھا. مگر خدا نے لکھا ہے کہ اس کو آسمانوں سے نیچے گرایا، اور یہاں پر وہ آدم اور حوا کو اسی گناہ کے خلاف پرووک کرتا ہے کہ تم خدا کی مانند بن جاؤ گے. اور یہ بات جو تھی یہ حوا کے ذہن میں فٹ ہوگی کہ میں اور آدم خدا کی مانند بن جائیں گے. اس بات کے باعث انہوں نے یہ گناہ کیا. اس بات کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے یہ گناہ کیا. اور اس حوالے کو اگر آپ پورا پڑھ لیں تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی انہوں نے گناہ کیا، خدا نے تینوں کے اوپر، ابلیس پر لعنت کر دی، زمین پر لعنت کر دی، آدم حوا پر لعنت ہوگی، اور نسل انسانی جو تھی وہ گناہ کے اندر مبتلا ہوگی. اور کوئی ایک شخص ایسا نہیں تھا جو اس لعنت سے بچایا جا سکتا، کیونکہ آدم کا جو گناہ تھا اس کی سزا صرف کیا تھی جی؟ موت. کیا لکھا ہے؟ جس روز تو نے اس پھل میں سے کھایا کیا ہوا؟ اب آدم کیسے مر سکتا تھا؟ کیونکہ آدم نے تو گناہ کیا تھا. یہاں پر وہ موت چاہیے تھی جو بے گناہ ہو. اسی لیے پورے 4000 سال جو تھے وہ بیلوں اور بچڑوں کا خون بہایا گیا. جو بیل اور بچڑے ہوتے اس کو پورا ٹیسٹ کیا جاتا کہ کوئی ناپاکی تو اس میں نہیں ہے. اگر کسی بکرے کا دانت ٹوٹا ہوتا یا سینگ ٹوٹا ہوتا یا آنکھ خراب ہوتی تو وہ کبھی قربان نہ کیا جاتا، کیونکہ بے عیب برا چاہیے تھا. خدا جو تھا وہ نسل انسانی کو بتا رہا تھا کہ مجھے وہ قربانی چاہیے جو پاک ہو. اور آدم کی نسل کے اندر کوئی ایک ایسا انسان نہیں تھا جو پاک ہو سکتا، بلکہ سب کے اندر ماروسی گناہ چل رہا تھا. ہر ایک شخص گناہ کے باعث جو تھا وہ گناہ آلودہ تھا اور خدا کے حضور سے کٹا ہوا تھا. مگر جب یسوع مسیح آیا تو وہ واحد ذات تھی جو بے گناہ تھی. ہاللیلویا. وہ واحد ذات تھی جس کے لکھا ہے ذات میں بھی گناہ نہیں تھا. اور اگر اس کی ذات میں آپ جانتے ہیں گناہ ہوتا تو وہ کبھی بھی تیسرے دن مردوں میں سے نہ جی اٹھتا.
یہ اس کی بے گناہی تھی جس نے اس کو مردوں میں سے جی اٹھنے کی قوت دے دی. اور یسوع مسیح جب آ گیا تو آنے کا مقصد یہ تھا کہ وہ گناہ جو آدم نے کیا ہے, وہ گناہ جو ہوا نے کیا ہے, وہ گناہ جو پوری نسل انسانی کرتی آ رہی ہے, اور اس گناہ کے باعث جو ان کے اوپر لعنت منڈلا رہی ہے, جو وہ گناہ کے اندر ہے, ان کو چھڑانے کا ایک ہی طریقہ ہے جو میں نے بتایا کہ آگ میں کودنا پڑے گا, یعنی آگ میں جانا پڑے گا, موت میں جانا پڑے گا. اور جب میں موت میں جاؤں گا تو اس موت کے وسیلہ سے میں نسل انسانی کو باہر نکال لوں گا. اسی لیے اس نے صلیب کے اوپر لعنتی موت گوارا کی تاکہ وہ لعنتیں اپنے اوپر لے کر مجھے اور آپ کو لعنتوں سے چھڑا سکے. ہیلیلویا, ہیلیلویا. اسی لیے لکھا ہے کہ صلیب کا پیغام ہم اپنی حکمت سے نہیں سمجھ سکتے ہیں. صلیب کا پیغام صرف اور صرف روح القدس کی رہنمائی سے اور ایمان سے سمجھا جاتا ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ جو ابلیس تھا, ابلیس کبھی بھی نہیں چاہتا تھا کہ یسوع مسیح صلیب پر مرے. ابلیس کبھی نہیں چاہتا تھا. ابلیس یہ چاہتا تھا کہ یسوع مسیح جو ہے وہ باغ گتسمنی میں مر جائے. اسی لیے اگر آپ پڑھیں تو لکھا ہے کہ یسوع مسیح کا جو پسینہ تھا وہ گویا خون کی بڑی بڑی بوندیں بن کے بہنے لگا. اور اگر آپ اس کو میڈیکلی سرچ کریں تو یہ پتا چلتا ہے کہ انسان کی جو چھوٹی مائنر وینز ہوتی ہیں, جب ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے, اس لیول کا بلڈ پریشر کہ آپ کی چھوٹی نسیں پھٹ جائیں, تو آپ کے مساموں سے خون آنا شروع ہو جاتا ہے. اور میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ کبھی ایسا شخص بچ نہیں سکتا کیونکہ اس کا بلڈ پریشر شوٹ کر جاتا ہے. مگر یاد رکھیں کہ میرا اور آپ کا نجات دہندہ ان ساری باتوں کے باوجود پوری رات دکھ اٹھا کے اس نے صلیب پر جا کے کفارہ دیا تاکہ میں اور آپ نجات پا سکیں. ہیلیلویا. یہ کوئی ریزن ہی نہیں تھی کہ یسوع مسیح وہاں سے نکل سکتا. سوچیں کہ اس کے مساموں میں سے خون آ رہا ہے, ہائی بلڈ پریشر ہے, پوری رات مارا گیا ہے, پوری رات کوڑے لگے ہیں, پوری رات اس کو ستایا گیا ہے تاکہ یہ صلیب تک نہ جا سکے. اور پھر ایک وقت آیا, سنو بڑی دھیان سے بات, ایک وقت آیا کہ یسوع مسیح نے اپنا آپ خدا کو سونپنے سے پہلے ان تمام اتھارٹیز کو سونپا جس کے باعث وہ مر سکتا تھا. آپ جانتے ہیں یسوع مسیح کا اگر پورا خون بھی بہہ جاتا تو یسوع مسیح مر نہیں سکتا تھا. یسوع مسیح مر کیوں نہیں سکتا تھا؟ کیونکہ مرتا وہ تھا جس کی ذات میں گناہ ہوتا تھا. یسوع مسیح کی ذات میں گناہ نہیں تھا. اسی لیے پہلا تو کہتا ہے کیا تو جانتا ہے کہ مجھے تجھے چھوڑ دینے کا اختیار ہے؟ یسوع کہتا ہے تیرا مجھ پہ کوئی اختیار نہیں اگر تجھے اوپر سے نہ ملے. یسوع مسیح جانتا تھا کہ اس کو کوئی نہیں مار سکتا ہے. اسی لیے اس نے اپنی زندگی میں بولا کہ مجھے اپنی جان دینے کا بھی اختیار ہے اور اس کو واپس لے لینے کا بھی اختیار ہے. یسوع مسیح واحد ذات تھی جس کے پاس اختیار تھا کہ وہ اپنی جان دے اور پھر اس کو واپس لے لے. اور یسوع مسیح نے صلیب کے اوپر اس کی جان لی نہیں. کیا لکھا ہے جب ہم 7 کلمے لکھے کہ اس نے بولا اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں, بولے اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں. یعنی یسوع مسیح کی جان لی نہیں گئی, کوئی مائیکا لال جمع ہی نہیں تھا اس کی جان لیتا کیونکہ وہ زندہ خدا کا بیٹا ہے. ہیلیلویا. اس نے اپنی جان رضا کرانہ طور پہ دی ہے, والنٹریلی دی ہے. اس نے بولا اے باپ میں اپنی روح تیرے ہاتھوں میں, اور لکھا سر جھکا کر جان دے دی. یسوع مسیح کو کسی نے نہیں مارا, یسوع مسیح خود مصلوب ہوا ہے. اور کیوں مصلوب ہوا؟ ایک حوالہ نکالا جی, کلسیوں کا خط. وجہ کیا تھی؟ ایک اور وجہ تھی. کلسیوں کا خط 2 باب نکالے ذرا, 2 باب کی 14 اور 15 آیت پڑھے ذرا. کلسیوں 2 14 اور 15 آیت. اور حکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہمارے نام پر اور ہمارے خلاف تھی, اور اس کو صلیب پر کیلوں سے جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا. اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو اپنے اوپر سے اتار کر ان کا برملا تماشا بنایا اور صلیب کے سبب سے ان پر فتح یابی کا. جی ہاں, یہاں پر لکھا ہے اس نے حکومتوں اور اختیاروں کو. یہ کن حکومتوں اور اختیاروں کی بات ہو رہی ہے؟ یہ ابلیسی حکومتیں اور ابلیسی اختیار, یہ ان کی بات ہے.
क्योंकि यीशु मसीह जो थे जब वो सलीब पर जाने लगे तो हमने क्या पढ़ा कि वो गुनहगार बने, वो लानती बने। जब वो गुनहगार बने और वो लानती बने तो कुछ लम्हे के लिए वो इख्तियार जो अबलीसी इख्तियार था वो उसके अंदर गए, क्योंकि उसमें बगैर जाए खलासी नहीं थी। लेकिन जब यीशु मसीह जो है उस इख्तियार में गया और इख्तियार में जाने के बाद जब वो मसलूब हुआ और मुर्दों में से जी उठा, तो लिखा कि उसने हुकूमतों को, यानी अबलीसी हुकूमतों की बात है, इख्तियारों को, अबलीसी इख्तियार की बात है, अपने ऊपर से उतार कर उनका क्या किया जी, बरमला तमाशा बनाया। और आगे लिखा है सलीब के वसीला से उन पर फतह याबी का शाद, यानी यीशु मसीह ने सलीब के वसीला से अबलीस को शर्मिंदा किया, सलीब के वसीला से अबलीस को शिकस्त दी, सलीब के वसीला से अबलीस के इख्तियार को खत्म किया, सलीब के वसीला से उसने उस अथॉरिटी को छीना जो कि बाग़े अदन में उसने आदम से ली थी। सलीब के वसीला से उसने मुझे और आपको निजात की राह में दाखिल किया। यह वजह थी सलीबी मौत की, ये वजह थी सलीब पे मसलूब होने की। अगर यीशु मसीह सलीब पे मसलूब ना होता तो शायद कफारा होता, मगर मैं और आप लानत में ही रहते। मगर चूंकि सलीबी मौत एक लानती मौत थी, उसने सारी लानतें अपने ऊपर लेकर मुझे और आपको शरीयत की लानत से आजाद कराया। हालेलुया। अगर वो अपने ऊपर ये चीजें ना लेता और लानती मौत ना मरता तो याद रखे कि शायद हमारा कफारा होता, मगर हम सारी जिंदगी लानतों में फंसे रहते। मगर उसने लिखा हमारी लानतें अपने ऊपर ले ली। मर्द खुदा पतरस कहता है कि वो आप हमारे गुनाहों को अपने ऊपर लिए सलीब पर चढ़ गया, ताकि गुनाहों के एतबार से हम मर कर रास्तबाजी के एतबार से जी उठे और उसी के मार खाने से तुमने शिफा पाई है। प्रेज गॉड। वो आप हमारे गुनाहों को लिखा अपने ऊपर लेकर सलीब पर चढ़ गया। उसने रजा कराना तौर पर हमारे गुनाह अपने ऊपर लिए हैं, उसने रजा कराना तौर पर अपनी हमारी लानतें अपने ऊपर ली है, ताकि मैं और आप जो है गुनाहों से, लानतों से छुड़ाए जाएं। और ये जो सलीब का निशान है, याद रखें, यीशु मसीह की मौत से पहले, मेरे साथ रहिएगा, यीशु मसीह की मौत से पहले यह सलीब का निशान लानत का निशान था, मगर आज सलीब का निशान लानत नहीं बल्कि बरकत का निशान है। हालेलुया। यह सलीब जो है यह अब लानती नहीं है, बल्कि सलीब आज मेरे और आपके लिए बरकत का निशान है। हम अपने घर में, अपने चर्चेज में, अपनी गाड़ियों में सलीब लगाते हैं, क्योंकि इससे पहले यह लानत थी, मगर यीशु मसीह चूंकि उसके ऊपर लटका, वो मरा, आज यह बरकत का निशान है। आज हम इस सलीब के ऊपर ईमान रखते हैं। और याद रखें कि इस दुनिया में अगर किसी बात की, किसी चीज की सबसे ज्यादा मुखालफत है तो वो सलीब की है। एक शख्स, मैं नाम नहीं लेना चाहता, एक शख्स जो था तारीख के अंदर, उसने ये दावा किया कि अगर तुम यीशु मसीह को सलीब से नीचे मार दो, यानी इस बात का दावा शुरू करो और इस बात की मुनादी शुरू करो कि यीशु को सलीब से मार दो, वो सलीब पे नहीं मरा, तो कहता है मैं दावा करता हूं कि मैं दुनिया से मसीहत को खत्म कर दूंगा 5th सेंचुरी के अंदर। लेकिन वो शख्स खत्म हो गया, सलीब और यीशु मसीह आज भी जिंदा है। हालेलुया। याद रखें, सलीब की जो कुदरत और कुव्वत है उसको कोई चैलेंज नहीं कर सकता। वो हलाक होने वालों के नजदीक तो बेवकूफी है, मगर हम निजात पाने वालों के नजदीक खुदा की कुदरत है। इस बात पे ईमान रखना है। मैं नहीं जानता कि यहां पर कितने लोग बैठे हैं जो भी निजात में दाखिल, लेकिन मैं ईमान रखता हूं ये सब ईमानदार बैठे हैं। लेकिन हमारा फर्ज है कि हम उन लोगों को सलीब की निजात की रागनी सुनाएं जो आज तक सलीब के पैगाम से दूर हैं, क्योंकि सलीब का पैगाम हमारे लिए है, पूरी दुनिया के लिए है। जो कोई ईमान रखता है, याद रखें, वो सलीब के वसीला से बरकत पाता है। सलीब हमारी कुव्वत है, सलीब हमारी ताकत है, सलीब हमारी शान है। सबसे बढ़कर सलीब हमारे लिए बरकत की राह है। और ये सलीब जो है, ये सलीब के वसीला से मैं और आप आसमान की बादशाह तक जाते हैं। अगर सलीब ना होती तो खुदा की बादशाहत ना होती, अगर सलीब ना होती तो हम सब इस दुनिया में रह जाते, मगर खुदा यीशु मसीह के वसीला से, इस सलीब के वसीला से हम सब जो है वो छुड़ाए गए हैं। और खुदा ने हमें सलीब की कुव्वत के वसीला से अपने बेटे और बेटियां बनाया है। प्रेज गॉड। आए एक बार फिर जोरदार तालियां सलीब के लिए बजाएंगे, जो हमारी शान है, जो हमारी बरकत है, जो हमारी कुव्वत है और इसके बायस हम छुड़ाए गए हैं। मैं ईमान रखता हूं
کہ सलीब जो है आज पूरी दुनिया के अंदर गुड फ्राइडे, जिसको गॉड्स फ्राइडे जो इसका पुराना नाम था, मनाया जा रहा है। और हर कोई शख्स इस बात का इकरार करता है, और मेरा इस बात पे भी भरोसा है कि जिस तरह से 2025 साल पहले जिस तरह से अबलीस शर्मिंदा हुआ, उसको शिकस्त मिली, हर गुड फ्राइडे पे अबलीस शर्मिंदा तो उसको शिकस्त मिलती है। हालेलुया। वो हर गुड फ्राइडे पे शर्मिंदा होता है। क्यों? क्योंकि सलीब, आपने देखे अक्सर, आप मूवीज में देखें, अबलीस जो है वो सिर्फ एक ही चीज से डरता है, यीशु मसीह का खून और ये सलीब, क्योंकि ये सलीब उसकी शिकस्त है। इस सलीब के वसीला से हमें निजात में दाखिल किया गया है। प्रेज गॉड। खुदा सबको बरकत दे जी।